कैंसर यो ढेर ज्यादा खतरनाक अवजान रिश्तों के मरज दे जमुन पमल की हर कार देयोन लकुन ज्यादा खलक ददी मुर्जी मरज पवजा मड़कीगी द पाकिस्तान पशान तरक्की पजीर मल्क की चरतजी द अवामो अक्सरियत द सेहत आमा द सहूलतुन नहुं महरूम दे यो आम सड़े हो द कैंसर द इलाज तसव्वुर हुं नशिकवले बस मायूसी और मर दावो मुकद्दर हो। लाहौर की शौकत खानम मेमोरियल कैंसर अस्पताल और रिसर्च सेंटर दखपल डवल यो मुनफरिद इदारा दा चर्तची द कैंसर पिंज अविया फीसद मरीजानों पर इलाज की मालिम रस्त कवलेशी पाकिस्तान की द कैंसर द इलाज द बेमिसाल अस्पताल द अवामो डेर इमदाद और द अत्यात पवजा काल मुल्ल सवा सलूर नवी की पलाहूर की कायम शो ददु पकामयाबे की द पाकिस्तान द उलस खुलूस और इज्तिमाई मरस्ता शामिल अदा अशोक खानम मेमोरियल कैंसर अस्पताल की द इलाज पगरज रातियों की मरीजानों द सलोरम ब्रखी ताल्लुक द खैबर पख्तूनख्वा और द फाटा नवी सरद दे चिप खैबर पख्तूनख्वा की ददे अस्पताल दियारलस लिबर्टी कलेक्शन सेंटरुना अवल न मौजूद दी ददीन अलावा व पेखवर की यो वॉक इन क्लिनिक हम मौजूद दे बोली द मुकम्मल इलाज द पारा खलकुता यो मुश्किल और द करुण न डक सफर न पस लाहौर तरातल प्रेवजी और द्विता द यो लो सफर न पस लाहौर तरातल प्रेवजी चिवरत द खुराक स्काक न अलावा दस्तोगन इंतजाम खर्चे कबल हम प्रेवजी खैबर जिनसी फाटा जो इलाके इसके इलाके तहसील डंडीकोसा से ताल्लुक रखता हूँ। जब उसने बताया कि इसका कैंसर है तो मुझे बहुत ज्यादा दहेज के लगा। अभी बहुत ज्यादा मुश्किल है आने जाने का। बस के जरिए लाहौर आ जाते हैं तो इसमें तकरीबन 12-13 घंटे लगते हैं। वहाँ बहुत ही ज्यादा मजीद मुश्किल का सामना होता है क्योंकि बच्चे को तकलीफ देना है। यहाँ पे हमने टेस्ट करवाया। टेस्ट करवाने के बाद पे हमें वापस जाना पड़ता था क्योंकि स्टे का कोई भी यहाँ पे जो है हमें फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी कि हम कहाँ पे स्टे करेंगे। ना कोई रिलेटिव थे, ना कोई फ्रेंड्स थे, ना कोई इस तरह की कोई जगह थी कि हम स्टे कर सके। मेरी वालदा ये जी है, हमारा ताल्लुक पेशावर से। मेरी जॉब इस सिलसिले में गई क्योंकि 8 महीने हो गए लगातार वालदा के साथ आना जाना, क्योंकि ये पता नहीं चलता कि हमारा यहाँ स्टे कितने दिन का है। ये अफगानिस्तान से आया, मैं पाकिस्तान में रहता है। ये कैंसर है इसका। मुंग मर्दान नागली मुंग तो ढेर ज्यादा तकलीफ थे पहला रहा है। खटरी पुणे जमुंग तो बोले कि भी मुंग तो लेने शुरू तो कि भी मुंग तो ढेर अग्रानी उल्टे राजी तब ही रमान दे भी मुंग तो ढेर ज्यादा तकलीफ दे। यहाँ रहने के अगर मुसाफर खाने में जगह मिल जाते है तो ठीक है, बिल्कुल सही है, मगर अगर मुसाफर खाने में जगह नहीं मिलता तो फिर तकलीफ ज्यादा होती। खाने के पैसे रखो ना रखो लेकिन स्टे के पैसे पहले रखो। देर से आया तो इधर हमारे पास बहुत मरीज मिला, देर का स्वाद का। शौकत खान बहुत अच्छा अस्पताल है, बहुत माहिर डॉक्टर इसमें। यहाँ के डॉक्टर बहुत अच्छे हैं, हमारे साथ बहुत प्यार करते हैं। हॉस्पिटल में कोई मसला नहीं है, इधर हमारा इलाज फर्स्ट क्लास हो रहा है। इतनी दुआ मैंने कभी माँ बाप को भी नहीं की जितनी दुआ मैंने इन लोगों की। अस्पताल शौकत खान देर ज्यादा करे पेशावर अस्पताल दी जोश। पेशावर में अगर ये हॉस्पिटल होता तो हमें इतनी प्रॉब्लम्स को फेस ना करना पड़ता।
بدے حالاتو کی پپے خبر کی دا کینسر دا مفت علاج سہولت دا وقت دا ٹول نہ زیاد ضرورت دے دے سربا نہ صرف دا غریب عوامو دا صحت معیار اچتے گی بلکہ حوئی تبا دا ٹریننگ اور روزگار موقع ہم ملاوے گی دا پورا خیبر پختونخوا او دا قطبی علاقو عوام لکہ تورخم مردان کوہاٹ او دا منگوری پشان خاریونا دا ہائی ویز بذریعہ پا آسان دا صوبے دارالحکومت پیخبر ترسیدی شی دا اسپتال با دا 50 کنال پرخ بے باندی جوڑی گی دا دو اولنے مرحلہ با پا دریو کالو کی سر ترسی چی پکی با آؤٹ پیشنٹ کلینکس دا کیموتھراپی سہولتونا او یو ان پیشنٹ یونٹ ہم شامل وی دا لمبنے مرحلے تکمیل اخراجات با اندازن 2 ارب روپے وی پا دویمی او دریمی مرحلے کی با دا ریڈیشن او دا سرجیکل سہولتونا شامل وی دا دین علاوہ با دا ان پیشنٹ بیڈونو تعداد کی ہم اضافہ کی گی او مکمل طبی نگہداشت یعنی دا آئی سی یو یو مکمل یونٹ با ہم پدی کی شامل وی 25% جو شوکت خانہ میں کینسر کے مریض آتے ہیں وہ پختونخوا سے آتے ہیں یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ آبادی کتنی ہے سارے کے پی پروونس کی اور اس کے بعد دیکھیں کہ کتنے زیادہ کینسر کے مریض صرف ادھر سے پختونخوا کے علاقے سے آتے ہیں اس لیے ہمیں ضرورت ہے پشاور میں ایک نیا شوکت خانم کینسر ہاسپٹل بنانے آپ کی مدد چاہیے اس میں کیونکہ اگر ہم نے پاکستان کے اندر کینسر کا علاج کرنا ہے تو پشاور میں کینسر ہاسپٹل کی شدید ضرورت ہے وہ ایک تو بچاروں کو بڑا سفر کر کے آنا پڑتا ہے دوسرا ہسپتال میں جگہ نہیں ہے ایک کینسر ہاسپٹل پاکستان کی کینسر کا علاج نہیں کر سکتا شوکت خانم پورا بھرا ہوا ہے بیڈز ہیں نہیں بچارے اتنی دور سے مریض آتے ہیں اور آخر میں ان کو جگہ نہیں ملتی تو میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ ہماری مدد کریں شوکت خانم کینسر ہاسپٹل پشاور کی اور جو سارے پختونخوا بلکہ افغانستان سے بھی جو کینسر کے مریض آتے ہیں ان کا انشاءاللہ ہم پشاور میں علاج کریں گے تو مجھے امید ہے کہ آپ جس طرح آپ نے ہماری شوکت خانم لاہور میں مدد کی اسی طرح آپ سب بھرپور طریقے سے شوکت خانم پشاور میں ہماری مدد کریں گے